Assalamu alaikum. I hope you people are doing well. Good morning for non-Muslims. Today's topic of discussion is about my field studies, and it's very difficult study, and mostly people could not understand it very well, and I think so it's quite very ambiguous, and I cannot give it in one. I cannot give it in only one video. So there is list of topics. There are so many topical discussions. So for these things, and I can't figure out for these things. So, but still, I am here for discussing, and I can give you people for management and for analyzing and for calculating these informations. So my today's topic is about chemical constituents and their occurrences, their concentrations, and their effects. So today's field is about their chemistry, their chemical properties, their chemical nomenclatures underground. सो अंडरग्राउंड वाटर में जो नोमेनक्लेचर्स होती हैं जो सॉरी तो जो चीज़ें अंडरग्राउंड होती हैं उनमें जो उसके केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं उनको डिस्कस करना, उनके बारे में ये चीज़ें मेंशन करना, ये चीज़ें कैसे हैं कैसे नहीं हैं, और ये चीज़ें देखना, ये मतलब इनको स्टडी करने में क्या इसकी अहमियत है. सो मैं आज आप लोगों को यही बताने लगी हूँ कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अगर इसमें हमें अंडरग्राउंड में कैल्शियम मिल जाता है. मैं आपको अभी सिर्फ कैल्शियम से रिलेटेड बताऊँगी. मेरे पास लिमिटेड नॉलेज है, मैं ज़्यादा नॉलेज मेरे पास नहीं है. तो कैल्शियम जो है, कैल्शियम कंस्टिट्यूएंट्स क्या हैं, ये किधर किधर इनकी अक्रेंसेस है, और फ्रॉम माय पॉइंट ऑफ व्यू कि इधर तो इधर क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं, और इसको मतलब लेट्स सपोज हमें कैसे पता लग जाए कि यहाँ कैल्शियम कंस्टिट्यूएंट्स ज़्यादा हैं और इसकी वजह से हमें ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है. और अगर हम लेट्स सपोज वहाँ कोई चीज़ बोरहोल करते हैं और उनको रिस्ट्रिक्ट्स भी करते हैं, तो उनके जो सारे जो रिजर्वायर्स हैं उनका हमसे क्या ताल्लुक़ होता है, ठीक है, उनका क्या बेनिफिशियल इफ़ेक्ट्स होते हैं. सही है. तो उसके नेचुरल रिसोर्सेज में कौन कौन सी हमारे पास मिनरलोजी है, मैं आपको वो बता देती हूँ. एम्फीबोल्स हो सकते हैं, जिप्सम्स हो सकते हैं, एरागनाइट्स हो सकते हैं, कैल्साइट हो सकते हैं, डोलोमाइट्स हो सकते हैं. ठीक है. तो इसके अलावा कोई मिनरल हो जिसमें आपको याद हो कि कैल्शियम कंटेन है, कैल्शियम उसमें मतलब कभी कभार कह लो इंट्रूजन्स में भी आ जाता है या कंक्रीशंस में भी मिल जाता है, तो मुझे ज़रूर इन्फॉर्म करिएगा. तो नेचुरल वाटर में इसकी कंसंट्रेशंस क्या हैं, तो वो मैं आपको बता देती हूँ, बट खैर ये इतना अहम नहीं है. इसकी वाटर की यूज़ेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर क्या बेसिकली प्रॉब्लम होती है, इसमें किस तरह हम लोग इन चीज़ों को लेके चलते हैं, और मतलब क्या मेन प्रॉब्लम है, क्या जिसकी वजह से हमें इसकी समझ नहीं लगती, हम इन चीज़ों को समझने से कासर है. बहुत सी चीज़ें हैं ऐसी जो हम डिस्कस करते हैं और फिर बाद में वो बातों को इतने मतलब मैं सोचती हूँ लोग इतना गलत ले जाते हैं, हालांकि मतलब देखा जाए तो वो हकीकत है. अब जिस चीज़ों पे मैं ये बता रही हूँ, आपको ये बताने लगी हूँ, जो डिफरेंट लोग होते हैं वो जब ये स्टडीज़ करते हैं उनको कुछ समझ नहीं लगती या उनको पता नहीं लगता, वो सिर्फ कह लो मटीरियल देख के, सैम्पल्स देख के उन पर रिसर्च कर लेते हैं. तो ये चीज़ें बड़ी मुश्किल होती हैं. इसके लिए काफ़ी ट्राई
کافی ٹرائی کی ضرورت ہے. ایک عام بندے سے یہ کرنا بہت مشکل ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ عام بندہ نہیں کر سکتا. بٹ آج کل جو اسٹڈیز چل رہی ہیں، جو دور چل رہا ہے آج کل کا، اتنی تو یہاں پر اسٹڈیز ہیں، اتنی تو نالج ہے، اور جب نالج اتنی زیادہ ہو تو ایک بندہ تو ایزیلی فگر آؤٹ کر لیتا ہے. ایک بندے کو اتنا ٹائم بھی نہیں لگتا، وہ کچھ نہ کچھ مینج کر لیتا ہے. میں یہاں آپ کو بتانے لگی تھی جو کیلشیم ہے، یہ اب میں آپ کو اس سے ریلیٹڈ صرف ایک مطلب ڈاکومنٹری بتا رہی ہوں، تو آپ ان کو خود سرچ آؤٹ بھی کریے گا. کوئی پرابلم ہو تو مجھے ضرور ڈسکس کریے گا، میں پھر فردر ان کو ڈیٹیل میں آپ لوگوں سے ڈسکس کر سکوں. Calcium and magnesium combined with bicarbonate, carbonate, sulfate and silica to form a heat retarding pipe clogging scale in boilers and in other heat exchange equipment. Calcium and magnesium combine with ions of fatty acids in soaps to form soap suds. The more calcium and magnesium, the more soap required to form suds. A high concentration of magnesium has a laxative effect, especially on new users of supply. I hope you people understand کہ جہاں کیلشیم ہوگا تو وہاں کیا اس کی واٹر کی یوزیبلٹی ہوگی. اور اگر لیٹس سپوز یہ ہم لوگ کہہ لیں ڈرنکیبل کر لیں گے تو یہ ہمارے لیے بہت برا ایفیکٹ آئے گا. اور آئی تھنک جو ہیومن ریسورسز ہیں، یہ جو مطلب ڈفرینٹ جو آرگنائزیشنز ہیں، ان کو ان بارے میں زیادہ علم ہوگا کیونکہ وہ پریکٹیکلی ورک کر رہے ہیں، اور ان کو ان کا بڑے اچھے سے پتہ ہوگا کہ ہیومن باڈی میں ان کے کتنے ڈراسٹک کنڈیشنز ہیں. ان کی مطلب I can't even say that کہ ان کی اگر یہ یوٹیلائز کر لیا جائے، اگر یہ ہم پی لیں تو ایک عام آدمی کو کتنا پرابلم ہو سکتا ہے. وہ آئی تھنک شاید مر بھی جائے. تو میں اس چیز کو میں کہتی ہوں کہ یہ چیزیں اگر وہاں ہوں اور کسی کو پتہ بھی نہ ہو تو کتنا یہ مشکل وقت ہے، وہ مشکل کام ہے یہ چیزیں مطلب مینج کرنا. بٹ الحمدللہ شکر اللہ کا، بڑی جگہوں پہ یہ چیزیں چل رہی ہیں، لوگ مطلب ان چیزوں کو کر بھی رہے ہیں. بینگ ہیومن میں یہ چیزیں صرف بتا سکتی تھی. تو جہاں اگر آپ کو کیلشیم بیرنگ کوئی بھی واٹر ایڈیبلس ملے، واٹر ڈرنکیبلس ملیں، آپ کوئی بوٹلز ہے لیٹس سپوز، آپ کو اگر ریسرچ کروانی ہے تو آپ اس کو سرچ کریں. جو مطلب ان رجسٹرڈ ہے تو وہاں پر آپ ضرور ریسرچ کروائیں. اور اگر یہ چیز نہ ہو تو وہ مطلب پاسبلٹی ہے کہ وہ چیز پرابلمیٹک ہو ہیومن کے لیے، اور جو کہ بہت مطلب پرون ٹو ڈیتھ ہے. بات میری کیا تھی اور میں نے اس کو ہیومن کے پوائنٹ آف ویو سے لے گئی آج. بٹ میرا مقصد صرف یہ تھا بتانے کا کہ جو گراؤنڈ واٹر میں ہمیں کیلشیم کنٹینٹس ملتے ہیں وہ ہارمفل ہیں. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. ریممبر بی ان پریئرز. کائنڈلی لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل.